एकदम से गहरी सांस लेने की आवाज़ आने लग गई। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये मेरी सांस की आवाज़ नहीं थी। कब्र की तारीकी में मेरे अलावा कोई दूसरा भी सांस ले रहा था। मुझे इस छतरी वाली असेबी कब्र के बारे में यही एक मशहूर रवायत का पता था। जो लोग कब्र में दहशत ज़दा होकर बेहोश हो गए थे, उन्होंने होश में आने के बाद बताया था कि रात के पिछले पहर कब्र में से किसी के लंबे लंबे सांस लेने की आवाज़ें आती हैं। फिर तो लाल अंगारे जैसी आंखें नमूदार होती हैं। फिर एक चीख बुलंद होती है जिससे कब्र फट गई हो। मैं समझ गया कि जिस मुर्दे का मैं चिला काट रहा हूँ, इसके नमूदार होने की अलामत ज़ाहिर होना शुरू हो गई है। चुनाचे मैंने अपने ऊपर खौफ को तारी नहीं होने दिया और कब्र के अंदर अपनी पूरी कुव्वते इरादी से काम लेटा रहा। लंबे लंबे सांस लेने की इंसानी आवाज़ मेरे इतने करीब आ गई कि लगता था कोई बिल्कुल मेरे कान के पास आकर सांस ले रहा है। मैं जब्त करके लेटा रहा। मेरी आंखें खुली थीं, मगर कब्र के अंदर में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। आहिस्ता आहिस्ता गहरे सांस लेने की आवाज़ मुझसे दूर होती गई। फिर आवाज़ आना बंद हो गई। मैं निगाहें नीची किए कब्र में अपने पाँव के सिमट वाली दीवार को देख रहा था। अचानक तारीकी में दीवार के दरमियान से एक अजीब सा सुराख होने लगा। फिर एक तारीकी में दहकते हुए दो लाल अंगारे जैसी आंखें उभरी। पहले मैं समझा कि ये दहकते हुए अंगारे हैं, लेकिन जब इन अंगारों ने पलकें झपकी तो मालूम हुआ ये दो आंखें हैं। मैंने अपने आप को दहशत ज़दा नहीं होने दिया, बल्कि बड़ी दलेरी का मुजाहरा करते हुए कब्र में लेटा रहा। मुझे मालूम था कि अब क़यामत खेज़ चीख की आवाज़ आएगी। मैंने अपने आप को चीख सुनने और इसे बर्दाश्त करने की हिम्मत बढ़ाई और ख़ुद को तैयार कर लिया। आदमी अगर अपने आप को किसी ख़तरे का मुकाबला करने के लिए तैयार कर ले तो ख़तरे की शिद्दत आधी ज़रूर हो जाती है। मैं अभी ये सोच ही रहा था कि मुझे एकदम बहुत भयानक चीख सुनाई दी और मैंने अपने कानों में उंगलियां ठोस ली। अभी मैं सोच ही रहा था कि अचानक ही ऐसी फलक शगाफ चीख एक दफ़ा दोबारा बुलंद हुई, जैसे कोई पहाड़ फट पड़ा हो। कब्र में एक लम्हे के लिए जलजला सा आ गया। मैं कब्र में 1 फीट ऊपर उछलकर नीचे गिर पड़ा, मगर मैंने अपने होशो हवास पर काबू रखा। मुझे इल्म था कि मेरे चिले का आखिरी मरहला है और इसके बाद वो मुर्दा नमूदार होने वाला है जिसने मेरी ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करना है। एक बार फिर वही मौत का सन्नाटा छा गया। मैं अंधेरे में टिकटिकी बांधे कब्र में अपने पाँव की सिमत देख रहा था। अंधेरे में एक इंसानी हेवला सा उभरने लगा। लाल अंगारे वाली आंखें गायब हो चुकी थी। इंसानी हेवले की शक्ल पूरी तरह नजर नहीं आ रही थी। ये एक धुंधली सी इंसानी खोपड़ी थी जिसकी आंखों और नथनों की जगह पर स्याह गड़े पड़े हुए थे। खोपड़ी का रुख मेरी जानिब था। मैंने अभी अपनी नज़रों से इस खोपड़ी को देखा ही था, अपनी नजरें ऊपर जमा रखी थी। गहरे सांस लेने की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता फिर से उभरने लगी। फिर एक उखड़ी उखड़ी इंसानी आवाज़ सुनाई दी, मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी करने का पाबंद हूँ, अपनी ख्वाहिश बताओ। मैं समझ गया कि छतरी वाली कब्र के मुर्दे की आवाज़ है और मेरा चिला कामयाब हो गया है। इसके बावजूद कब्र में लेटते और वहाँ किसी मुर्दे की आवाज़ सुनने का ये मेरी ज़िंदगी का पहला तजुर्बा था। मेरे जिस्म पर खौफ के मारे एक कपकपी सी तारी हो गई। मैंने पूरी हिम्मत से काम लेते हुए कहा, मेरी बहन पर कोई पुरसरार बीमारी तारी है। मेरी बहन को कोई पुरसरार बीमारी लगी हुई है। मेरी पहली और आखिरी ख्वाहिश है, मेरी बहन को इस बीमारी से निजात दिला दो, ये बीमारी उससे दूर हो जाए। छतरी वाली कब्र के मुर्दे या बदरू की आवाज़ खामोशी में बदल गई। मैंने अपनी ख्वाहिश के इजहार के जवाब में खामोशी इख्तियार कर ली। इस खोपड़ी के नकूश कब्र की तारीकी में मुझे साफ दिखाई दे रहे थे और लंबे लंबे गहरे सांस लेने की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। मैंने कहा, मैंने तुम्हारा चिल्ला काटा है। अगर तुम कौल के सच्चे हो और अपने वादे के पाबंद हो तो तुम्हें मेरी ख्वाहिश पूरी करनी होगी। बदरू की उखड़ी उखड़ी आवाज़ दोबारा सुनाई दी, तुम्हारी बहन पर जिस ताकत का साया है इसका मुकाबला मैं नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हारी बहन की बीमारी दूर करने में तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा। मेरी बात को ध्यान से सुनो। यहाँ से जनूब की तरफ कड़मा नाम का एक शहर है। इस शहर से 50 मील दूर दरियाए नर्मदा के किनारे मदन सियाना नाम का एक जंगल है। इस जंगल में मशवर नाम का एक मंदिर पहाड़ पर बना हुआ है। इस पहाड़ी में एक पुराना गार है। इस गार में
बकरम नाम का एक साधु समाधि लगाए बैठा है। इसके पास जाकर कहना मुझे छतरी वाली कब्र के मुर्दे ने भेजा है। इसके बाद कुछ मत बोलना, वो समझ जाएगा कि तुम क्या चाहते हो। सिर्फ इस साधु की मदद से ही तुम्हारी बहन की बीमारी दूर हो सकती है। अब मेरी कब्र से निकल जाओ और सुनो, जो कुछ मैंने तुम्हें बताया है इसका जिक्र किसी दूसरे से मत करना। जाओ, निकल जाओ, मेरी कब्र से बाहर चले जाओ। इसके फौरन बाद गहरे इंसानी सांसों की आवाज़ आना बंद हो गई और खोपड़ी का हिवला भी तारीकी में तहलील हो गया। कब्र के अंदर और बाहर फिर एक बार मौत का सन्नाटा छा गया। मैंने अपने अकड़े हुए ठंडे जिस्म को हरकत दी और रेंगता हुआ कब्र के शिगाफ से बाहर निकल आया। मुझे ऐसी खुशी हो रही थी जैसे मैंने अपनी प्यारी बहन की बीमारी का इलाज तलाश कर लिया है और अब इसे बीमारी से निजात मिल जाएगी। आसमान पर गहरा अंधेरा छाया हुआ था। चारों तरफ कब्रिस्तान पर तारीकी का राज था। मैं टूटी फूटी कब्रों के बिखरे हुए पत्थरों के दरमियान फूंक फूंक कर कदम रखता हुआ आगे बढ़ रहा था। पुराने किले की दीवार के पास पहुंच गया। मेरे दिल की कैफियत एक अजीब सी थी। एक सख्त आजमाइश से गुजरने के बाद मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरी लॉटरी निकल आई हो। मुझे अब कब्रिस्तान और पुराने किले के असेबी खंडरों से किसी किस्म का खौफ महसूस नहीं हो रहा था। मैं किले के बड़े दरवाजे के ढलवान उतरने के बाद छोटी सी पहाड़ी सड़क पर आ गया और तेज़ी से अपने होटल की तरफ चल पड़ा। होटल के कमरे का दरवाज़ा बंद था। मैंने दस्तक दी। खालिद जाग रहा था। इसने दरवाज़ा खोलकर मुझे देखा तो बेख्तियार बोला, या अल्लाह तेरा शुक्र है, ये शख्स जिंदा सलामत वापस आ गया। जल्दी से बताओ क्या हुआ। तुम 2 घंटे बाद ही वापस आ गए हो। होटल में आकर मुझे पता चला कि मैं 2 घंटे उस कब्र में लेटा रहा। हालांकि कब्र के अंदर मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने सारी रात वहीं गुजार दी हो। कब्र के अंदर वक्त बेहद सुस्त रफ्तारी से गुजर रहा था। छतरी वाली कब्र के मुर्दे ने मुझे हदायत की थी कि मैं ये राज किसी को ना बताऊं। इसने मुझे कहा था कि तुमने ये बात किसी को नहीं बतानी। इसलिए मैंने खालिद से कहा, दोस्त, बात दरअसल ये है कि मैं तुमसे कुछ नहीं छुपा सकता। मैं कब्र में डर गया था और भाग आया हूँ। खालिद बोला, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था इन तोहमात से बाज आ जाओ। खुदा का शुक्र अदा करो कि तुम जिंदा बचकर वापस आ गए हो। क्या हुआ था तुम्हारे साथ? मैंने यूं ही एक झूठी कहानी सुना दी और कहा कि कब्र में एक चुड़ैल आ गई थी। इसने मेरा गला दबाना चाहा और मैं चीख मारकर कब्र से बाहर निकल आया। मेरी तौबा, अब मैं कभी भी किसी ऐसे वाहियात ख्याल में पढ़ूंगा ही नहीं और ना ही अपने जहन में आने दूंगा। मेरी बहन का इलाज मैं किसी बहुत अच्छे डॉक्टर से करवाऊंगा। खालिद बड़ा खुश हुआ कि मैं सीधी राह पर आ गया हूँ। इसे क्या मालूम था कि मैं राह पर जिस राह पर मैं चल निकला हूँ वो सीधी पाताल के दोज़ख में जाती है। खालिद कहने लगा, हमारे एक करीबी रिश्तेदार की फैमिली है, वो कनाडा में आबाद है। मैं कोशिश करूँगा आसमा बहन को कनाडा भिजवा दूँ। वहाँ के डॉक्टर्स के इलाज से वो ज़रूर अच्छी हो जाएगी। मैंने इसको कहा, हाँ ठीक है, तुम उनसे बात करना, ये तो बड़ी अच्छी बात है। मैं खुद आसमा को कनाडा ले जाऊँगा। हम कुछ देर बातें करते रहे। मैंने थर्मस में से गरम चाय निकाल कर पी और अपने ठंडे जिस्म को थोड़ी सी राहत पहुँचाई। अब मुझे थोड़ी सी सर्दी दूर होती महसूस हो रही थी। फिर मैंने लिहाफ ओढ़कर अपने आप को ढांप लिया और सो गया। छतरी वाली कब्र के मुर्दे ने जो कुछ कहा था वो मुझे ज़ुबानी याद हो गया था। मुझे सबसे पहले लाहौर खंडवा शहर जाना था। वहाँ से 50 मील दूर दरियाए तबरता के किनारे मदन स्याना के जंगल में पहुंचकर शहवर नाम के पहाड़ की तलाश करनी थी, जिसके अंदर गार में समाधि लगाकर बकरम नाम का साधु बैठा था जिससे मुझे मिलना था। सुबह उठकर मैंने ये सारी बातें अपनी डायरी पर लिख ली ताकि भूल ना जाऊँ। लाहौर वापस आ गए। लाहौर आने के बाद मैंने रेलवे स्टेशन जाकर इंक्वायरी ऑफिस से खंडवा शहर के बारे में पूछा। ये शहर इंडिया में किसी जगह पर है। मालूम हुआ कि ये शहर लाहौर से मुंबई जाते हुए भोपाल की जानिब रास्ते में आता है। ये दास्तान जो मैं आपको सुना रहा हूँ पाकिस्तान के क़याम से 3-4 साल पहले की है और आदमी जिस जगह चाहे बग़ैर वीज़े के सफ़र कर सकता था। किसी शहर का वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। अभी इंडिया अंग्रेज़ों की हुकूमत में था। घर वालों से मैंने ये कहा कि मुझे किसी ने बताया है कि वहाँ पर एक पारसी डॉक्टर है जो आसमा की बीमारी का इलाज कर सकता है। इसलिए मैं पहले खुद जाकर इस डॉक्टर से मिलना चाहता हूँ ताकि आसमा बहन की बीमारी के बारे में इसे सारी तफसीलात से आगाह कर सकूँ। इसके बाद मैं आसमा को वहाँ बुला लूँगा। घर वालों को भला क्या एतराज़ हो सकता था। वालिद साहब और वालदा साहिबा ने मुझे बखुशी इजाज़त दे दी। हम कोई इतने दौलतमंद भी नहीं थे, लेकिन रुपये पैसे की कभी भी हमें कोई तंगी नहीं हुई थी। मैं कॉलेज से फारिग होने के बाद खुद भी अकबरी मंडी में वालिद साहब के साथ थोड़ा बहुत कमीशन बना लिया करता था।
کچھ میرے پیسے بینک میں جمع تھے، کچھ پیسے مجھے والد صاحب نے دیے تھے۔ انہیں تو یہی معلوم تھا کہ میں دبئی جا رہا ہوں، زیادہ پیسوں کی ضرورت ہوگی۔ اس زمانے میں لوگ سمندری جہازوں میں بصرہ اور دبئی وغیرہ جایا کرتے تھے۔ اپنے دوست خالد کو بھی میں نے یہی بتایا تھا کہ میں پارسی ڈاکٹر سے بہن کی علاج کی بات کرنے دبئی جا رہا ہوں۔ سردیوں کا موسم شروع ہو چکا تھا، میں ایک دو بار وہاں سے گیا تھا۔ یہ وہی راستہ تھا جہاں سے مجھے دوبارہ جانا تھا۔ میں نے دلی بھی دیکھا ہوا تھا، مگر ممبئی کی طرف ابھی تک جانے کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو ابھی سے تیاری شروع کر لی کہ مجھے جانا چاہیے۔ میں نے اپنے ساتھ کوئی بھی سامان وغیرہ نہیں لیا تھا۔ گھر والوں کو میں نے یہی بتایا تھا کہ دبئی میں اپنے دوست کے ہاں ٹھہروں گا۔ 2 فالتو پتلونیں اور ایک گرم جیکٹ وغیرہ چھوٹے سے اٹیچی کیس میں نے رکھ لی تھی۔ مجھے اپنی جھوٹی کہانی کے مطابق کراچی سے بحری جہاز میں سوار ہونا تھا۔ والد صاحب مجھے گاڑی پر چڑھانے آنے لگے تھے تو میں نے انہیں منع کر دیا کہ آپ کیوں تکلیف کرتے ہیں، میں خود ہی چلا جاؤں گا۔ اس کی ظاہری بات وجہ یہ تھی کہ میں انہیں بتانا نہیں چاہتا تھا کہ میں کہاں جا رہا ہوں۔ میں کراچی والی گاڑی نہیں بلکہ ممبئی والی گاڑی پر سوار ہونا چاہتا تھا۔ اس گاڑی کے متعلق میں نے مکمل تفصیل ایک روز پہلے ہی اسٹیشن پر جا کر معلوم کر لی تھی۔ یہ گاڑی پشاور سے ممبئی تک چلا کرتی تھی، اس لیے اس کا نام فریشر میل تھا۔ یہ لاہور کے اسٹیشن پر رات کے 8 بجے کے قریب پہنچ جاتی تھی اور کچھ دیر رکنے کے بعد ممبئی کی طرف روانہ ہو جاتی تھی۔ میں اکیلا ہی تھا، تانگے میں بیٹھ کر اسٹیشن پر آ گیا۔ یہاں بکنگ آفس سے میں نے لاہور سے کھنڈوا تک کا انٹر کلاس کا ٹکٹ لے لیا۔ فریشر میل 3rd کلاس نہیں ہوتی، 1st کلاس، 2nd کلاس اور انٹر کلاس کے ڈبے ہوتے ہیں۔ میں فریشر میل کے انٹر کلاس کے ایک ڈبے میں مسافروں میں چھپ کر بیٹھ گیا، اس خیال سے کہ کوئی مجھے دیکھ نہ لے کہ میں کراچی جانے والی گاڑی کے بجائے ممبئی جانے والی گاڑی میں سوار ہو گیا تھا۔ بہرحال ٹرین چل پڑی۔ بڑا لمبا سفر تھا۔ 2 راتوں کے سفر کے بعد ٹرین صبح کے وقت کھنڈوا شہر کے ریلوے اسٹیشن پر رکی تو میں اٹیچی کیس اٹھا کر پلیٹ فارم پر اتر گیا۔ آج کل تو بھارت کے دوسرے شہروں کی طرح اس شہر کی آبادی میں بھی بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے۔ میں جس زمانے کی داستان سنا رہا ہوں، یعنی یہ 1945 سے 46 میں اس شہر کی آبادی زیادہ نہیں تھی۔ مختصر سا صاف ستھرا سا شہر تھا، سستا زمانہ تھا، ابھی 5 اسٹار ہوٹلز کا رواج نہیں پڑا تھا۔ میں نے ایک درمیانے درجے کے ہوٹل میں کمرہ لے لیا، نہا دھو کر ناشتہ کیا۔ اس علاقے میں پنجاب کے مقابلے میں سردی بہت کم تھی اور خوشگوار موسم تھا۔ وہاں سے ممبئی کا شہر آدھے دن کی مسافت پر تھا۔ میں نے ہوٹل کے مینیجر کے آگے اپنے آپ کو ہندو ظاہر کیا تھا اور پرکاش چند کے نام سے ہوٹل میں کمرہ لیا تھا، کیونکہ مجھے شیور بندر والے ٹیلے کی کھوج لگانا تھی۔ میں نے ہوٹل کے مینیجر سے کہا، مہاراج، میں پہلی بار اس علاقے میں آیا ہوں، دریائے نرمدا کے کنارے شیور نام کے مندر کی یاترا کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے معلوم کرنا ہے کہ اس مندر تک میں کیسے پہنچ سکتا ہوں۔ ہوٹل کے مینیجر نے بتایا، کھنڈوا سے 50 میل آگے دریائے نرمدا کے کنارے منڈیل نام کا ایک قصبہ آباد ہے۔ وہاں سے دریا کے پار مدن سیانہ کا جنگل شروع ہو جائے گا۔ اس جنگل میں ایک پہاڑی ہے جس کے اوپر شیور جی کا مندر ہے۔ اس نے مجھے یہ بھی بتایا کہ منڈیل کر کے قصبے تک کوئی ریل نہیں جاتی، لاریاں اس طرف چلتی ہے۔ ایک رات میں نے کھنڈوا کے ہوٹل میں بسر کی اور دوسرے روز صبح لاری میں بیٹھ کر منڈیل کی طرف چل پڑا۔ چھوٹا سا قصبہ تھا، وہاں لاری سے اتر گیا، وہاں سے کشتی میں دریا پار کیا۔ دریا کی دوسری طرف گھنا جنگل شروع ہو جاتا تھا، یہی وہ جنگل تھا، شیور جی کا مندر تھا۔ وہ یاترا کا موسم نہیں تھا، پھر بھی مندر والے ٹیلے کی طرف شکے اور بیل گاڑیاں جاتی تھیں۔ میں بھی ایک بیل گاڑی پر سوار ہو گیا اور ان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ بڑا سنسان اور گھنا جنگل تھا، دن کے وقت بھی درختوں کے اندر اندھیرا سا چھایا ہوا تھا۔ 2 گھنٹے تک جنگل میں سفر کرنے کے بعد وہ ٹیلا یا پہاڑی آ گئی جس کے اوپر شیور جی کا مندر تھا۔ مندر تک جانے کے لیے پہاڑ پر سیڑھیاں بنی ہوئی تھی، مگر مجھے مندر نہیں جانا تھا، مجھے تو بکرم سادھو کے غار کو تلاش کرنا تھا۔ میں نے پہاڑی کے دامن میں غار کی تلاش شروع کر دی۔ اس قسم کے سادھو جو سمادھی لگا کر گیان دھیان کرتے ہیں، عام طور پر لوگوں سے چھپ کر جنگلوں اور پہاڑیوں میں کسی ایسی جگہ پر اپنا ٹھکانہ بناتے ہیں جہاں وہ آسانی سے نظر نہ آ سکے۔ لیکن میں نے غار کو تلاش کر لیا۔ غار کا دہانہ جنگلی جھاڑیوں میں چھپا ہوا تھا۔ میں نے جھاڑیوں کو ہٹا کر غار میں داخل ہونا مناسب سمجھا اور میں غار میں داخل ہو گیا۔ یہ قدرتی غار تھی، اس کی چھت اتنی اونچی نہیں تھی، آدمی چل سکتا تھا
غار میں اندھیرا تھا۔ میں غار کی دیوار کو پکڑ کر آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ کچھ دور چلنے کے بعد فضا میں سندور اور لبان کی ہلکی ہلکی بو آنے لگی۔ اس قسم کی بو لاہور کے ایک مندر میں بھی آیا کرتی تھی۔ میں سمجھ گیا کہ بکرم سادھو غار میں موجود ہے۔ مزید آگے جا کر غار میں سامنے کی جانب ہلکی ہلکی روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ میں ذرا آگے گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ یہاں غار کی ایک طرف کو مجھے مڑ جانا تھا۔ میں نے ذرا سا آگے سر کر کے دیکھا، غار کے درمیان میں ایک سفید بالوں والا بوڑھا ضعیف سادھو آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ اس کے آگے 3-4 دیے روشن تھے۔ اس کے سر کے اوپر سفید بالوں کا ایک جوڑا بندھا ہوا تھا۔ میں آہستہ آہستہ چل کر سادھو کے قریب ایک طرف ہو کر بیٹھ گیا۔ سادھو واقعی بہت بوڑھا تھا۔ لمبی داڑھی سفید تھی، سر کے بال بھی برف کی طرح سفید چمک رہے تھے، آنکھوں کے اوپر بھوے بھی سفید ہو چکے تھے، جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا۔ کمر سے لے کر کندھے تک گیرو رنگ کی ایک کپڑا لپیٹا ہوا تھا۔ سادھو کی آنکھیں بند تھی، لیکن شاید اس نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ کچھ دیر خاموشی رہی اور پھر سادھو نے کمزور سی آواز میں پوچھا، کون ہو؟ کس لیے آئے ہو؟ میں نے کہا، مہاراج، مجھے چھتری والی قبر کے مردے نے آپ کے پاس بھیجا ہے اور کہا ہے سادھو بکرم بابا سے جا کر ملو۔ یہ سن کر سادھو خاموش ہو گیا۔ 1-1.5 منٹ تک خاموش رہا، پھر اس نے آنکھیں کھولے بغیر کہا، میں سمجھ گیا ہوں تم کس لیے آئے ہو، مگر تمہاری بہن کا علاج میرے اختیار میں بھی نہیں ہے۔ تمہاری بہن پر جس آسیب کا سایہ ہے، اس کا توڑ ماتا دیوی داسی کے سوا اور کسی کے پاس نہیں ہے۔ تم ماتا دیو داسی کو جا کر ملو اور اس سے کہو کہ تمہیں بکرم رشی مہاراج نے بھیجا ہے۔ میں نے پوچھا، مہاراج، یہ ماتا دیو داسی مجھے کہاں ملے گی؟ سادھو بکرم کہنے لگا، اسی جنگل میں مدن سیانہ کی پچھلے کنارے پر ایک ندی بہتی ہے۔ ندی کے کنارے رام رتھ کا مندر ہے۔ ماتا دیو داسی اسی مندر میں رہتی ہے۔ میں مزید کچھ پوچھنے لگا تو بوڑھا سادھو بولا، کچھ اور پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ماتا دیو داسی کے پاس تمہارے دکھوں کا علاج ہے۔ میں اٹھ کر واپس چل پڑا۔ مجھے اس جنگل کے پچھم کی طرف جانا تھا۔ میں وہاں آ کر بیٹھ گیا جہاں سے سیڑھیاں اوپر مندر کی طرف جاتی تھی۔ وہاں ایک پجاری کا گزر ہوا۔ میں نے اس سے پوچھا، پچھم کی طرف جو رام رتھ کا مندر ہے، اس کو کون سا راستہ جاتا ہے؟ پجاری مجھے راستہ بتا کر کہنے لگا، یہ جنگل بڑا خطرناک ہے، اکیلے مت جانا، اکیلے جاؤ گے تو کسی شیر چیتے کا نوالا بن جاؤ گے۔ میں پھر وہاں تک کیسے جاؤں گا مہاراج؟ میں یاتری ہوں اور رام رتھ مندر کا یاترا کرنے آیا ہوں۔ پجاری بولا، تم ایسا کرو، یہاں سے پیچھے 1 فرلانگ کے فاصلے پر جا کر بائیں طرف مڑ جانا۔ ذرا آگے جاؤ گے تو تمہیں جنگلی لوگوں کے جھونپڑے ملیں گے۔ یہ جنگلی لوگ پیسے لے کر تمہیں وہاں پر کسی نہ کسی طرح سے بھجوا دیں گے۔ مزید پیسے دو گے تو تمہاری حفاظت کے لیے ایک برچھی والا آدمی بھی تمہارے ساتھ آ جائے گا۔ میں نے پجاری کا شکریہ ادا کیا اور پیچھے کی طرف چل پڑا۔ جو راستہ مجھے پجاری نے بتایا تھا، اس پر چلتے ہوئے جنگلی لوگوں کے جھونپڑوں کے پاس پہنچ گیا۔ جنگلی لوگ مجھے دیکھ کر میرے گرد جمع ہو گئے۔ ان کے ہاتھوں میں نیزے تھے اور بدن پر سوائے ایک لنگوٹی کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے انہیں بڑی مشکل سے سمجھایا کہ میں رام رتھ مندر میں جانا چاہتا ہوں، کوئی سواری چاہیے۔ وہ چپ کھڑے میرا منہ تکتے جا رہے تھے۔ میں نے جیکٹ کی جیب سے 10-10 روپے نکال کر ان کے آگے 7 نوٹ بڑھا دیے تو وہ خوش ہو گئے۔ فوراً ایک آدمی جھونپڑے کے پیچھے گیا اور ایک بیل لے کر آیا۔ انہوں نے مجھے بیل پر بٹھایا اور ایک نیزہ برداری جنگی پیدل میرے ساتھ ہو گیا اور ہم رام رتھ مندر کی طرف روانہ ہو گئے۔ ساتھ ساتھ کھڑے درختوں کے گنجان جنگل میں سفر بہت ہی زیادہ عجیب تھا اور یہ سفر 1 گھنٹے تک جاری رہا۔ آخر ہم اس ندی پر پہنچ گئے جس کے اونچے چبوترے پر ایک قدیم مندر کی چھوٹی سی عمارت نظر آ رہی تھی۔ مندر کے چبوترے پر کچھ پجارنے آلتی پالتی مارے بیٹھی ہوئی تھی۔ 2 عورتیں اور ایک مرد ندی میں نہا رہے تھے۔ عورتوں نے باریک ساڑیاں لپیٹی ہوئی تھی۔ ایک پجاری سے میں نے ماتا دیوی کے بارے میں پوچھا۔ اس نے اوپر مندر کی طرف اشارہ کر کے کہا، ماتا دیوی مندر کے پیچھے اپنے استھان پر ملیں گی۔ میں مندر کے چبوترے کی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر گیا۔ مندر چھوٹا سا تھا۔ اس کے پیچھے ایک گھاس کی جھونپڑی تھی جس کے باہر چٹائی پر ایک عورت بیٹھی مالا جپ رہی تھی۔ میں نے قریب جا کر اسے ہندوؤں کی طرح ہاتھ جوڑ کر پرنام کیا اور خاموشی سے ایک طرف بیٹھ گیا۔ عورت نے تھوڑی دیر کے بعد آنکھ اٹھا کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، کہو بالک، کیا بات ہے؟
मैंने बड़े अदब से कहा, माता देवी, मुझे बकरम ऋषि महाराज ने आपके पास भेजा है। माता देवी ने आंखें बंद कर ली। इसके चेहरे के तसुरात ऐसे थे जैसे वो कुछ देख रही हो। इसने आंखें खोल दी और कहने लगी, तुम्हारी बहन के रोग का इलाज लड़की कामनी के पास है। मुझे मालूम है कि तुम बड़ा कष्ट करके यहाँ तक पहुँचे हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगी। मैंने कहा, आपकी बड़ी कृपा होगी। लड़की कामनी मुझे कहाँ मिलेगी? माता देवी ने माला वाला हाथ ऊपर उठाकर कहा, वो आकाश के गधेरों की लड़की है। इसे हवस के लोभी एक अयाश साधु ने जादू के जोर से कांच का मटका बनाकर डिबिया में बंद करके रखा है, जहाँ रात पड़ती है। साधु डिबिया में से कांच का मनका निकाल कर इस पर मंत्र फूंकता है। कांच का मनका कामनी लड़की में तब्दील हो जाता है और अयाश साधु दोबारा दिन चढ़ने पर इसे कांच का मनका बनाकर डिबिया में बंद करके अपने पास रख लेता है और फिर सो जाता है। मैं हैरान सा होकर माता देवी की कथा सुन रहा था। मुझे ऐसा मालूम हो रहा था जैसे मैं एक अलिफ लैला की दुनिया में पहुंच गया हूँ। सोचने लगा कि खुदा जाने आगे मेरे साथ क्या होने वाला है, लेकिन मैं अपनी बहन की खातिर जिस राह पर चल निकला था, अब मैं इस मकसद में कामयाब हुए बगैर वापस नहीं मुड़ सकता था। मैंने माता देवी से पूछा, देवी जी, अगर कामनी लड़की साधु के जादू का कोई तोड़ है और उसने जादू टूने से कैद कर रखा है, तो मुझे बताएं, मैं इससे मुलाकात कैसे कर सकता हूँ? माता देवी ने कहा, वो साधु बड़ी ज़बरदस्त ताकत वाला है। जब वो कामनी लड़की से प्यार मोहब्बत करता हो, इस वक्त तुम उसके सामने जा सकते हो तो वो जलकर भस्म हो जाएगा। साधु ने अपने गिर्द एक दायरा खींचा हुआ है। इस दायरे के अंदर कोई नहीं जा सकता और अगर कोई चला जाए तो जिंदा बाहर नहीं निकल सकता। वो वहीं पर जलकर राख हो जाता है। यही वजह है कि कामनी लड़की कोशिश के बावजूद साधु की कैद से बाहर नहीं निकल सकी। फिर मुझे क्या करना होगा? मैंने पूछा।